Language recordings. देखो, सुनो और जियो। बाइबल की तस्वीरी कहानी, 8वीं किताब। रूहुल कुदस या पाक रूह के ऐमाल। दोस्तों, हमारा आदाब कबूल कीजिए। क्या आप जानते हैं कि सच्चे खुदा का पाक रूह लोगों के साथ रहता है? मैं आपको बताता हूं ऐसा कब और कैसे हुआ। जामनी रंग वाली किताब की तस्वीरें देखिए और जब आप ये आवाज सुनें तो अगली तस्वीर देखें। तस्वीर नंबर 1। यीशु आसमान पर जाता है। दो 2000 बरस गुजरे, यीशु आसमान से जमीन पर आया। वो खुदा की तरफ से हमको ये दिखाने आया कि खुदा असल में किसकी मानिंद है। वो हमें रूहानी जिंदगी भी देने आया। यीशु के बगैर हमारी रूहें मुर्दा हैं। लोग खुदा से दूर हो गए हैं। यीशु हमें खुदा की तरफ वापस लाने के लिए आया। बदकारों ने उसे लकड़ी की सलीब पर कीलों से जड़कर हिलाक कर दिया, लेकिन 3 दिन बाद वो फिर जी उठा। बहुत से लोगों ने, जिनमें उसके पैरोकार शागिर्द शामिल थे, उसे देखा और उसने उन्हें बताया, जब रूहुल कुदस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। और ये भी कहा, तुम जमीन की इंतहा तक जाकर लोगों को मेरे मुतल्लिक बताना। और फिर जैसा कि आप इस तस्वीर में देख रहे हैं, यीशु को आसमान पर उठा लिया गया। इसी तरह वो एक रोज फिर आएगा। तस्वीर नंबर 2। रूहुल कुदस आग के साथ नाजिल होता है। यीशु के आसमान पर जाने के 10 दिन बाद उसके बहुत से शागिर्द एक मकान में जमा थे। इस तस्वीर से मालूम होता है कि कैसे रूहुल कुदस उन पर नाजिल हुआ। यकायक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर की आंधी का शोर। लोगों ने आग के से शोले देखे। ये फैलकर हर एक को छूने लगे और यीशु के वादे के मुताबिक वो सब रूहुल कुदस से भर गए। रूह ने उन्हें ताकत बख्शी और वो गैर ज़बानें बोलने लगे। तस्वीर नंबर 3। पतरस की मुनादी। यीशु के शागिर्द शहर यरूशलेम में थे। उन दिनों तमाम दुनिया से लोग यरूशलेम में आए हुए थे। जब यीशु के शागिर्दों को रूहुल कुदस मिला तो वो लोगों से उनकी ज़बान में बातें करने लगे। उन्होंने यीशु मसीह की मौत और जी उठने के बारे में उन्हें बताया। पतरस उठ खड़ा हुआ और उसने कहा, तुम जो कुछ देखते और सुनते हो, ये रूहुल कुदस की बख्शिश है। तुम में से हर एक अपने गुनाहों से तौबा करे, यानी उन चीजों से किनारा करे जिनसे खुदा नाराज होता है, और यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा लो ताकि तुम्हारे गुनाह मुआफ किए जाएं और तुम रूहुल कुदस पाओ। बहुत से लोगों ने पतरस की बातों का यकीन किया और पानी से बपतिस्मा लिया, जो कि गुनाहों से पाक साफ होने का निशान है। उन्हें रूहुल कुदस मिला और वो
یسوع کے پیروکار بن گئے۔ تصویر نمبر 4، کلیسیائی خاندان۔ وہ لوگ جنہیں روح القدس ملا ایک بڑے خاندان کی طرح مل جل کر رہنے لگے۔ انہیں کلیسیا کا نام دیا گیا۔ وہ اپنا مال و متاع ایک دوسرے کے ساتھ بانٹتے، حاجت مندوں کی مدد کرتے اور اکٹھے ہر روز خداوند کی عبادت کرتے تھے۔ رسولوں نے انہیں یسوع کے متعلق سکھایا۔ بعض دفعہ وہ روٹی اور شیرے میں رفاقت رکھتے۔ یسوع نے اپنے شاگردوں کو ایسا ہی کرنے کا حکم دیا ہے۔ اگر ہم یسوع مسیح کے پیروکار ہیں تو ہمیں ایسا ہی کرنا چاہیے۔ روٹی توڑنا ہمیں یسوع کے جسم کی یاد دلاتا ہے، جو کہ ہمارے گناہوں کی خاطر سزا کے طور پر موت کے سبب سے توڑا گیا، اور شیرہ ہمیں یسوع کے خون کی یاد دلاتا ہے، جو ہمارے گناہوں کو دھونے کے لیے بہایا گیا۔ تصویر نمبر 5، لنگڑے بھکاری کا شفا پانا۔ ایک دن پطرس اور یوحنا خدا کے گھر یعنی عبادت گاہ میں دعا کرنے کے لیے گئے۔ عبادت گاہ کے دروازے پر ایک بھکاری بیٹھا تھا۔ وہ بچپن ہی سے چل پھر نہیں سکتا تھا۔ اس نے پطرس اور یوحنا سے بھیک مانگی، لیکن پطرس نے اس سے کہا، میرے پاس پیسے تو نہیں ہیں، جو کچھ میرے پاس ہے میں تجھے دیے دیتا ہوں۔ یسوع مسیح کے نام سے اٹھ اور چل پھر۔ پطرس نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو اٹھا لیا۔ اسی وقت اس شخص کے پاؤں اور ٹخنے مضبوط ہو گئے۔ اس نے روح القدس کے وسیلے سے شفا پائی اور وہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لایا۔ وہ اچھلتا کودتا اور خدا کی حمد کرتا ہوا عبادت گاہ میں چلا گیا۔ تصویر نمبر 6، پطرس اور جھوٹی عورت۔ حنانیہ اور اس کی بیوی سفیرہ نے کچھ زمین بیچی۔ انہوں نے تمام رقم کلیسیا کے لیے خدا کی نذر کرنے کا فیصلہ کیا تھا، لیکن انہوں نے خدا کی نظر میں سے کچھ رقم اپنے لیے رکھ لی۔ حنانیہ زمین کی قیمت کا کچھ حصہ لے کر پطرس کے پاس آیا، لیکن اس نے پطرس کو بتایا کہ یہی کل رقم ہے۔ پطرس جانتا تھا کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے، پس اس نے حنانیہ سے کہا، تو نے آدمیوں سے نہیں بلکہ خدا سے جھوٹ بولا۔ اسی دم حنانیہ زمین پر گر پڑا اور مر گیا۔ پھر کچھ نوجوانوں نے اسے اٹھایا اور باہر لے جا کر اسے دفن کیا۔ کچھ دیر بعد سفیرہ وہاں آئی۔ وہ اس تمام واقعے سے بے خبر تھی۔ سفیرہ نے بھی اپنی رقم کے بارے میں جھوٹ بولا۔ وہ بھی اسی دم گر پڑی اور مر گئی، اور اسے بھی اس کے شوہر کے پاس دفن کیا گیا۔ ہمیں ضرورت مندوں کی مدد کرنی چاہیے، لیکن ہمیں خدا سے تو کیا، کسی عام آدمی کے سامنے بھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔